अस्सलामुअलैकुम। अगर आप मुझ शोर से ताल्लुक रखते हैं तो ये वीडियो आपके लिए खास अहमियत रखती है। आपकी शख्सियत पे जो इस्तकाल, सब्र और जहानत है वो इस हफ्ते हर मामले में आपके लिए रास्ता रोशन करेगी। बुध शोर के लोग फितरत और मजबूत इरादों वाले और जिम्मेदार होते हैं और इसी खसूसियत की बदौलत आप इस हफ्ते अपने इर्द गिर्द के माहौल हालात पर काबू पाने में कामयाब होंगे। ये वक्त है आप अपने अंदरूनी एतमाद और खुद एतमादी को महसूस करें। अपनी सोच को मत रखें और हर कदम सोच, समझदारी और मेहनत के साथ उठाएं। आपकी ये फितरी सिफ्त कि आप हर मसले को संजीदगी और हिकमत से हल करते हैं इस हफ्ते आपके लिए नई कामयाबियां और खुशियों के दरवाजे खोल सकती है। ये वीडियो ना सिर्फ आपकी शख्सियत को उजागर करेगी बल्कि आपके लिए एक हल्की रहनुमाई भी फराहम करेगी कि कैसे आप इस हफ्ते के हर लम्हे को बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आइए हम देखते हैं कि बुध शोर के लिए 2026 के चौथे हफ्ते में कौन से मौके और चैलेंजेस सामने आ सकते हैं। अगर आप बुध शोर से ताल्लुक रखते हैं तो ये हफ्ता आपकी जिंदगी में अहम तब्दीलियां, नए मौके लेकर आ रहे हैं। आपकी शख्सियत में जो मुस्तकिल मजाजी, हौसला और समझदारी है वो इस हफ्ते हर शोबे में आपके लिए काम करेगी। आपकी फितरती सब्र, लगन और मस्बत सोच आपके इर्द-गिर्द के माहौल पर असर डालेगी और लोग आपके फैसले और रवैयों से मुतासिर होंगे। ये हफ्ता आपके लिए अपनी तवानाई और सलाहियतों को पहचानने का बेहतरीन मौका है। आपके काम और करियर शोबे में नई इम्कानात पैदा हो सकते हैं। जो लोग अपनी मेहनत और लगन से आगे बढ़ना चाहते हैं वो इस वक्त अपनी मेहनत के बेहतर नताइज देख सकते हैं। ताहम ये जरूरी है कि आप हर कदम पर मोहतात और समझदारी से रहें क्योंकि जल्दबाजी और गैर जरूरी तनाव आपके मंसूबे में रुकावट डाल सकता है। ज़हनी सुकून और मस्बत सोच इस हफ्ते आपकी कामयाबी की कलीद है। कभी कभार दबाव और ज़ाती जिम्मेदारियों की वजह से ज़हनी थकन महसूस हो सकती है, लेकिन अगर आप अपने जज्बात को समझदारी से संभालें और छोटे वक्फों के साथ आराम करें तो ये हफ्ता आपके लिए सुकून और तवानाई दोनों लेकर आएगा। इस हफ्ते आपको ये मौका भी मिल सकते हैं कि अपने फैसलों में अपनी खुद एतमादी को बढ़ाएं और नए आइडियाज पर अमल करें। जिंदगी के हर पहलू में जो तवाज़न और हमआहंगी बरकरार रखेंगे वो आपके लिए मजीद खुशी और इत्मीनान लाएगा। आपकी शख्सियत की मेहनत, मुस्तकिल मजाजी और मस्बत सोच न सिर्फ आपके काम में बल्कि आपकी रोजमर्रा की जिंदगी में भी असर डालेगी। सिंगल लाइफ, लव एंड रिलेशनशिप या मैरिज लाइफ के हवाले से सिर्फ ये कहना काफी है कि आप इर्द गिर्द मुस्बत ताल्लुकात और ताउन के मौके मौजूद हैं और आपके रवैये और सोच की बदौलत ये ताल्लुकात मुस्तकबिल में बेहतर और मजबूत हो सकते हैं। इस हफ्ते आपके लिए ये पैगाम है कि आप अपने जज्बात, फैसले और तवानाई को मुतवाज़न रखें। अपने काम और जिंदगी के हर पहलू में सब्र, समझदारी और मस्बत रवैया रखें ताकि ये हफ्ता आपके लिए खुशी, सुकून और कामयाबी से भरपूर रहे। अगर आप बुध शोर से ताल्लुक रखते हैं तो ये हफ्ता आपकी तवील ताल्लुकात के लिए खास अहमियत रखता है। इस वक्त आपके रिश्ते में मोहब्बत, एतमाद और समझदारी को मजीद मजबूत करने के मौके मौजूद है। तवील ताल्लुकात में सबसे ज्यादा अहम चीज ये है कि दोनों अफराद एक दूसरे की जरूरियात और जज्बात को समझे और यही असूल इस हफ्ते आपके रिश्ते में भी नुमाया होगा। आपको महसूस हो सकता है कि सबसे ताल्लुकात में छोटी छोटी बातें जो पहले अंदाज होती थी अब अहमियत इख्तियार कर रही है। इसलिए सब्र, तहामुल और गुफ्तगू की अहमियत बहुत ज्यादा है। हर मसले को शफाफ और मोहब्बत भरी या बातचीत से हल करना आपके रिश्ते को मजीद मुस्तहकम करेगा। इस हफ्ते ताल्लुकात में एतमादी लम्हात और जज्बाती कुर्बत बढ़ाने के बेहतरीन मौके हैं। मुश्तरका मंसूबे, छोटे तहाइफ या एक दूसरे के लिए वक्त निकालना आपके रिश्ते में मोहब्बत और वाबस्तगी को बढ़ा सकता है। तो याद रखें कि तवील रिश्ते में छोटी मगर बायनी कदमात रिश्ते को मजबूत और देरपा बनाते हैं। बुध शोर के शादीशुदा अफराद के लिए अब ताल्लुकात में हमआहंगी और इस्तेकाम लेकर आ रहा है। इस वक्त आपके रिश्ते में मोहब्बत, एतमाद और बाहमी एहतराम को फरोग देने के बेहतरीन मौके मौजूद है। शादीशुदा जिंदगी में सबसे ज्यादा अहम चीज ये है कि दोनों शरीके हयात एक दूसरे की जरूरियात, जज्बात और एहसासात को समझें और इसी समझ बूझ के साथ फैसला करें। इस हफ्ते आप महसूस कर सकते हैं कि छोटी छोटी बातें जो रोजमर्रा की जिंदगी में अहम नहीं लगती वो रिश्ते के इस्तेहकाम में बड़ा किरदार अदा कर रही हैं। सब्र, तहम्मुल और मस्बत रवैया अपनाना इस वक्त इंतहाई जरूरी होगा क्योंकि यही खसूसियात आपके ताल्लुकात को मजबूत और देरपा बनाती है। मुश्तरका मंसूबों और रोजमर्रा के कामों में ताउन आपके रिश्ते में मोहब्बत और कुर्बत को बढ़ा सकता है। एक दूसरे के लिए वक्त निकालना, बातचीत करना और एक दूसरे के जज्बात का ख्याल रखना शादीशुदा जिंदगी में सुकून और खुशी का जरिया बनेगा।
یہ ہفتہ آپ کو یہ بھی موقع دے رہا ہے کہ اپنے رشتے میں خلوص اور محبت کو نمایاں کریں. جب دونوں شریک حیات ایک دوسرے کے جذبات اور توقعات کا احترام کریں گے تو شادی شدہ زندگی میں ہم آہنگی، سکون اور خوشی کے لمحات بڑھ جائیں گے. بُدھ سور کے سنگل افراد کے لیے اب اپنی ذاتی ترقی اور خود کو اعتمادی بڑھانے کا بہترین وقت ہے. اس دوران آپ کے لیے یہ اہم ہے کہ آپ اپنی زندگی کے ہر پہلو میں خود کو مضبوط اور مثبت رکھیں. سنگل لائف میں خود پر توجہ دینا، اپنے خوابوں اور منصوبوں پر کام کرنا اور اپنی صلاحیتوں کو پہچاننا اس ہفتے کی اہمیت ہے. یہ وقت ہے کہ آپ اپنے آپ کو پہچانیں اور اپنی پسند اور دلچسپی کے مطابق فیصلہ کریں. نئے ہنر سیکھنا، اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو بڑھانا یا اپنے کیریئر میں ترقی کے مواقع تلاش کرنا آپ کے لیے مفید ثابت ہو سکتا ہے. سنگل لائف میں خود پر توجہ دینا آپ کو اعتماد، آزادی اور زندگی میں خوشی فراہم کرتا ہے. اس ہفتے اپنے ارد گرد مثبت توانائی برقرار رکھنے پر بھی توجہ دیں. منفی سوچ، حسد یا غیر ضروری دباؤ سے دور رہیں تاکہ آپ کی زندگی میں سکون اور ہم آہنگی برقرار رہے. اپنے روزمرہ کے معمولات میں توازن اور صحت مند عادت اپنانا آپ کے ذہنی اور جسمانی سکون کے لیے بہت ضروری ہے. سنگل لائف میں یہ موقع بھی موجود ہے کہ آپ اپنی ترجیحات اور مقصد کو واضح کریں. جب آپ خود سے مطمئن اور خوش رہیں گے تو یہ آپ کی زندگی میں نئے اور مثبت مواقع لے کر آئے گا. یہ ہفتہ آپ کے لیے خود شناسی، خود اعتمادی اور اپنے فیصلوں میں اعزاز رہنے کا بہترین وقت ہے. بُدھ سور کے افراد کے لیے یہ ہفتہ کیریئر کے حوالے سے نئے مواقع چیلنجز لے کر آیا. آپ کی وحدت اور مستقل مزاجی اس وقت خاص اہمیت رکھتی ہے اور یہی خصوصیات آپ کو اپنے پیشہ ورانہ مقصد کے قریب لے جائے گی. اگر آپ کسی پروجیکٹ یا نئے کام پر کام کر رہے ہیں تو اس ہفتے اپنے فیصلے میں سمجھداری اور توجہ مرکوز رکھنا ضروری ہے. یہ ہفتہ آپ کو یہ موقع دے رہا ہے کہ آپ اپنی مہارتوں اور تجربے کو بہتر طور پر پیش کریں. اپنے ساتھیوں یا سینئرز کے ساتھ تعاون اور مثبت تعلقات رکھنا آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا. چھوٹے چھوٹے قدم اٹھانا اور ہر کام کو مکمل کرنے کی کوشش کرنا آپ کی پیشہ ورانہ ساکھ کو مضبوط کرے گا. لیکن یاد رکھیں، جلد بازی اور غیر ضروری دباؤ آپ کے کام میں رکاوٹ ڈال سکتے ہیں. صبر، پلاننگ اور اپنے اہداف پر فوکس رکھنا اس ہفتے کامیابی کی کلید ہے. اس ہفتے ذہنی سکون اور خوشی پر خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے. بُدھ سور کے افراد فطرت پرسکون ہوتے ہیں لیکن روزمرہ کی دباؤ اور ذاتی ذمہ داریاں کبھی کبھار ذہنی تھکن پیدا کر سکتی ہے. اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے ذہن کو آرام دینے کے لیے وقت نکالیں اور اپنے جذبات کو سمجھیں. مراقبہ، سانس کی مشقیں یا پرسکون بیٹھ کے سوچنا آپ کے لیے مفید ہوگا. اپنے خیالات کو مثبت رکھنے کی کوشش کریں اور منفی توانائی یا غیر ضروری فکروں سے دور رہیں. اگر آپ اپنے اندر سکون اور توازن پیدا کریں گے تو آپ کے ہر شعبے میں بہتر فیصلے اور مثبت نتائج سامنے آئیں گے. اس ہفتے اپنے جسمانی اور ذہنی صحت کا خیال رکھنا بھی ضروری ہے. متوازن خوراک، مناسب نیند اور ہلکی ورزش آپ کو اپنی توانائی اور خوشی دے گی. یاد رکھیں کہ ذہنی سکون اور خود پر توجہ دینا آپ کی زندگی کے ہر شعبے میں کامیابی اور خوشی کی بنیاد ہے. اس ہفتے آپ کے لیے وقت ہے آپ اپنی روحانی توانائی اور دل کے سکون پر توجہ دیں. بُدھ سور کے افراد کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اپنے دن کی شروعات اللہ کی یاد اور دعا کے ساتھ کریں کیونکہ یہ نہ صرف ذہنی سکون لاتی ہے بلکہ زندگی میں مثبت اثرات بھی پیدا کرتی ہے. اپنے جذبات اور اندرونی فکروں کو اللہ کے سپرد کرنا، نماز اور قرآن کی تلاوت میں وقت گزارنا اپنے دل و دماغ کو پرسکون رکھے گا. اگر آپ کسی پریشانی یا دباؤ کا شکار ہے تو اللہ کی مدد اور ہدایات مانگنا آپ کو طاقت اور حوصلہ دے گا. یہ ہفتہ اس بات کا بھی موقع دیتا ہے کہ آپ دوسروں کے لیے نیک کام کریں، چھوٹے چھوٹے احسانات اور خیرات دیں کیونکہ یہ نہ صرف آپ کے روحانی سکون کو بڑھانے کا بلکہ زندگی میں مثبت توانائی بھی لائے گا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، اپنی رائے کے لیے کامنٹ کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں. ہمارا مقصد ہے کہ آپ کے لیے ہر ہفتے کی ویڈیو آسان اردو میں مکمل تفصیل اور گہرائی کے ساتھ پیش کریں تاکہ آپ اپنی زندگی کے فیصلے بہتر اور سمجھداری کے ساتھ کریں. یاد رکھیں، ہر ہفتہ نئے مواقع اور تجربات لاتا ہے اور اللہ کی رہنمائی کے ساتھ آپ اپنی زندگی میں کامیابی، سکون اور خوشی حاصل کرتے ہیں. تو اس ہفتے اپنے دل کو پرسکون رکھیں، مثبت رہیں اور ہر لمحے کو بہترین طریقے سے جیے. اور مجھے دیجیے اجازت، میں ملتی ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں. تب تک اپنے ستاروں کی دنیا میں روشنی کر بیٹھے. اللہ حافظ.